अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, ईरान और इजराइल अमरीका के दरमियान जारी जंग 12वें रोज़ अब इस नहज पर पहुंच चुकी है जहां सफारतकारी के तमाम दरवाजे बंद और मिसाइलों की ज़बान खुली है। रॉयटर्स के मुताबिक तेहरान से वाशिंगटन तक फैले इस तसादुम के दौरान ईरानी सदर ने पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को टेलीफोन करके वाज़े किया है कि ईरान का खित्ते के दीगर ममालिक के साथ किसी तनाज़े में पड़ने का कोई इरादा नहीं। ताहम उन्होंने मुतनब्बे भी किया है कि अगर आलमी बरादरी ने अभी भी खामोशी ना तोड़ी तो बैनुल-अक़वामी सिक्योरिटी का पूरा ढांचा बिखर जाएगा। एक तरफ जहां ये सफारती राब्ते जारी है, वहीं ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान के बेटे के दावे ने हलचल पैदा कर दी है। उनका कहना था कि ऐसी इतलात मिली है कि नए रहबर आला जख्मी हैं, लेकिन खुदा के फजल करम से वो महफूज हैं। दूसरी जानिब तेहरान ने इन इंटेलिजेंस रिपोर्ट को यकसर मुस्तरद करते हुए दो टोक पैगाम दिया है कि सुप्रीम लीडर के जख्मी होने से मुतालिक तमाम खबरें महज दुश्मन का प्रोपेगेंडा है। ईरान के अंदरूनी हालात पर जमी इन नज़रों के साथ साथ आलमी मईशत की शहरत कहलाने वाली आबना हुर्मुज़ पर भी हमलों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आज भी स्ट्रेटेजिक गुजरगाह से गुजरने वाले जहाज़ों पर मुतअद्दिद हमले रिपोर्ट हुए हैं, जिसने बहरी सलामती को दाव पर लगा दिया है। आलमी सियासत के इसी हंगामा खेज मंजरनामे में एक अहम इखलाकी आवाज़ बरतानिया से भी उठी है, जहाँ 45 से ज़ायद अरकान पार्लियामेंट ने अपनी हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो बिलफोर एलामिया के जरिए इसराइल के क़याम की राह हमवार करने पर माफ़ी मांगे। मगरिब में उठने वाली इस एहतजाजी आवाज़ के साथ साथ न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट ने भी इंकशाफ किया है कि जिसके मुताबिक सदर ट्रंप के मुशीरों ने तेहरान के रद्दअमल का जो गलत अंदाज़ा लगाया था, उसकी कीमत अब आलमी मंडी में तेल की आसमान छूती कीमतों की सूरत में अदा करनी पड़ रही है। यही वजह है कि व्हाइट हाउस अब इस मुश्किल में गिरफ्तार है कि 12 रोज से जारी इस जंग से निकलने का कोई महफूज रास्ता कैसे तलाश किया जाए। इसी मामले के ऊपर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़िया का ज़ुनैरा अज़हर साहिबा, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी जो इंटरनेशनल अफेयर्स को कवर करते हैं, अनस मलिक साहब। दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ुनैरा साहिबा, सबसे पहले आपसे आगाज़ करना चाहेंगे। पिछले 24 से 48 घंटे में अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से जो मीडिया टॉक हुई है, डोनाल्ड ट्रंप ने भी गुफ्तगू की है, कुछ बदला हुआ सा मूड लग रहा है। मतलब एक जगह उन्होंने कहा कि अब ये जो है वो जंग बस ख़त्म होने वाली है, इट्स अ मैटर ऑफ डेज नाउ, शायद अगले हफ्ते, इस हफ्ते तो नहीं लेकिन शायद अगले हफ्ते तक ये हो जाए। लेकिन साथ ही साथ बमबारी भी जो है वो इस वक्त तेहरान के ऊपर, ईरान के मुख्तलिफ शहरों के ऊपर जो है वो जारी है। व्हाट डू यू थिंक, ये अमेरिका बेसिकली क्या कोई एग्जिट स्ट्रैटेजी के तहत ये सब कुछ कर रहा है? मंसूर साहब, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो चीज़ बड़ी वाज़ेह है, और चलें हमारी बात तो छोड़ें, इस वक्त सारा वेस्टर्न मीडिया जो सीरियस थिंकर्स और एनालिस्ट हैं वो लिख रहे हैं कि वियतनाम से लेके अभी तक अमेरिकन स्ट्रैटेजी यही रही है कि दे रश इनटू द वॉर विदाउट हैविंग एन एंड गेम इन देयर माइंड्स। और आप देख लें रिपीटेडली जो कुछ इराक में हुआ, लीबिया, उसके बाद वियतनाम से स्टार्ट करके आप अफगानिस्तान तक आ जाए, एंड गेम कभी भी इनकी क्लियर नहीं होती। वाई? बिकॉज केओस डिजाइन करना भी एक स्ट्रैटेजी होती है। सो जब आप दुश्मन को कंप्लीटली खत्म नहीं कर सकते, पहले तो जंगें ये होती थी आप जाके टेरिटरी होल्ड कर लेते थे, अपनी मर्जी की गवर्नमेंट्स बनाते थे, नाउ दैट इज नो मोर पॉसिबल। और स्पेशली अगर आपका मुकाबला एक ऐसे मुकाबिल से है जो एसिमेट्री में बिलीव करता है, और 40 इयर्स प्लस से उसने इसी जंग की तैयारी की थी, उसका पॉलिटिकल सिस्टम, उसका लीडरशिप सिस्टम, सारा सिक्योरिटी का निज़ाम उसी के लिए एक तरह से फोकस तरीके से तैयार किया गया। तो हाउ कम कि अभी तक आबनाए हुर्मुज़ में, स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ में एस्कॉर्ट करते हुए हमें अमरीकी तैयारे नजर नहीं आ रहे अपने कार्गोस को। द वेरी फैक्ट दैट ईरान इज सेइंग कि वी आर वेटिंग फॉर यू, और वहां कोई जा नहीं रहा और वो अपनी मर्जी के कार्गोस को गुजरने भी दे रहे हैं, इट सिंपली मींस दे हैव द कंप्लीट कंट्रोल। और दूसरा, आप ये देखिए कि अगर आपको व्हाइट हाउस में दुआएं होनी नजर आनी शुरू हो जाएं, कि अब तो वहां दुआएं हो रही हैं, आपने वो तस्वीर देखी होगी, तो यू कैन वेल इमेजिन हाउ आइडियोलॉजिकल दिस वॉर इज। सो जो आइडियोलॉजिकल वॉर्स होती हैं उनको किसी एंड गेम तक पहुंचाया जा ही नहीं सकता इन माय ओपिनियन, वो सिर्फ अपनी शक्लें चेंज करती हैं। सो आप अभी देखेंगे प्रेसिडेंट ट्रंप किसी भी तरीके से इसको रोकेंगे और कहेंगे अपनी जीत डिक्लेयर करेंगे, एंड देन यू विल सी अनदर एपिसोड। ओके अनस, ये इस सारी सूरत हाल में ज़ुनैरा अभी जो बात कर रही थी कि जो वहाँ पे नेवल वेसल्स थे उन्होंने सपोर्ट करना था, एस्कॉर्ट करना था ऑयल टैंकर्स को, उन तमाम जहाज़ों को जिन्होंने आबनाए हुर्मुज़ को क्रॉस करना था। डोनाल्ड ट्रंप ने खुद ये ऐलान किया था कि वे मेकिंग अ प्लान, लेकिन आज ये खबर आई कि जनाब उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा कि दिस इज़ नॉट द टाइम टू डू दैट, अभी बहुत ज़्यादा खतरा है, वहाँ पे अटैक्स हो रहे हैं। सो एक और चीज़ डोनाल्ड ट्रंप की एक और कोशिश, एक और टारगेट जो वो अचीव नहीं कर सके। डू यू थिंक इसकी वजह से उनके ऊपर जो ट्रस्ट लेवल है वो भी आहिस्ता आहिस्ता डिक्रीज होता जा रहा है?
بہت بہت شکریہ منصور صاحب فار ہیونگ می آن دا شو. دیکھیں جو ڈونلڈ ٹرمپ نے پہلی مرتبہ ٹویٹ کیا تھا آج سے ایک ہفتہ پہلے 9 دن پہلے کہ یو ایس ملٹری اسکارٹ کرے گی, یو ایس گورنمنٹ انشورنس دے گی اور یو ایس ملٹری اسکارٹ کرے گی, وہ ایک بیٹ تھا میری نظر میں. وہ بیٹ کیوں تھا کہ وہ جو انشورنس پرائسز تھے وہ ان ممالک کو پھر بیئر کرنے ہوں گے یا کرنے وہ چاہتے تھے کہ وہ ممالک بیئر کریں جو کہ سب سے زیادہ اسٹریٹ آف ہارموز کو یا آئل امپورٹس کو جو ہے وہ یوٹیلائز کرتے ہیں. اب وہ ممالک جیسے کہ پاکستان, جیسے کہ چائنا, جیسے کہ بھارت اور ڈفرینٹ ادر خطے کے ممالک جو زیادہ تر اسٹریٹ آف ہارموز سے اپنی آئل امپورٹس کرتے ہیں, وہ اس بیٹ میں نہیں آئے. اور جب وہ نہیں آئے تو آف کورس اس کا ایک امپیکٹ یو ایس جو ملٹری ایسٹ ہے اور یو ایس فنکشنری اسٹیٹ فنکشنری ہے اس کے اوپر آیا. دوسری بات یہ کہ جو بات زنیرہ کہہ رہی تھیں ابھی کہ ایرانی ملٹری نے, ایرانی رجیم نے پچھلے 40 سال میں اپنے آپ کو پریپیئر ہی اسی کے لیے کیا ہے. انہوں نے اپنی بورڈز, اپنی جو پورا مائنڈ سیٹ جسے آپ کہتے ہیں رجیم کی جو ٹریننگ تھی وہ اسی ایک انہیرنٹ دشمن کے طور پہ کی گئی, ایک امریکہ کو اپنے دشمن, ایک سوارن انیمی کے طور پہ دیکھ کے کی گئی. اور اسی لیے ہمیں نظر آتا ہے کہ اب یو ایس جو ہے وہ کافی زیادہ بیک فٹ کے اوپر ہے. پچھلے ہفتے بھی ہم نے یہی بات کی کہ جی اینڈ گیم کیا ہے. اینڈ گیم آج بھی ہمیں نظر نہیں آتا. اور پرابلم یہ ہے کہ ایران, میری جتنی ایرانی آفیشل سے بات ہو رہی ہے آج بھی ہو رہی ہے, وہ ایران یہی کہتا ہے کہ اس کے فیور میں ہے کہ خطے میں جنگ جتنی زیادہ پرولونگ ہوگی وہ ایران کے فیور میں ہے. کیوں؟ کیونکہ ایران سے بیٹھ کے امریکہ میں تو وار نہیں کرنے کو رہا, کیونکہ اس کے بیلسٹک میزائل کی اتنی رینج ہے نہیں کہ 12,000-11,000 کلومیٹر جو ہے وہ اتنا دور وار کرے, ڈائریکٹلی امریکن ٹیریٹری کو ہٹ نہیں کرے گا. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ اگر جب یہ نہیں کر سکتا تو کیا کرے گا؟ وہ یہی کرے گا کہ جی جو خطے میں امریکی ایسٹس ہیں ان کو ہٹ کرے گا. اس کا ایک اکنامک فال آؤٹ آئے گا امریکی اکانومی کے اوپر, جو کہ نظر آ رہا ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ یو اے ای میں کافی سارے انویسٹرز تھے, انہوں نے کہا کہ جی اپنے کمٹمنٹ سے وہ ودرا کیے. انہوں نے کہا کہ جی ہم دوبارہ یو اے ای کے اندر اپنے پیسہ, اپنا کیپٹل واپس لگائیں گے ریکنسٹرکشن اور ری بلڈ کرنے کے چکر میں. تو ایران کا لانگ ٹرم آبجیکٹو امریکہ کو اکنامکلی ہرٹ کرنا ہے, ملیٹریلی ہرٹ کرنا نہیں ہے. اور اب تک ایران از ڈوئنگ اے فیئرلی گڈ جاب ان ڈوئنگ دیٹ. یو ہیو ٹو گیو اٹ ٹو دیم کہ وہ اپنے آبجیکٹو کے اوپر بڑا کلیئر ہیں. امریکہ کا کیا آبجیکٹو تھا, امریکہ کا کیا آبجیکٹو تھا, نظر یہ آ رہا تھا کہ شاید وہ ایک یوکرین ریپلیکیٹ کرنا چاہتے ہیں, جیسے رشیا نے یوکرین میں ریپلیکیشن کی کوشش کی کہ 3 دن کے پہلے آ کے صدر چینج کر دیں گے, رجیم چینج کر دیں گے, پھر 3 دن میں کر دیں گے, پھر 3 ہفتے میں کر دیں گے. تو مجھے وہی ریپلیکیشن ادھر بھی نظر آتی ہے, لیکن اینڈ گیم ان سائڈ کوئی نظر نہیں آتا. زنیرہ, یہ جو تکلیف دینے کی بات ہے کہ ملٹریلی نہیں لیکن اکنامکلی جو ہے وہ ایران کو تکلیف دینی تھی, لیکن جب تکلیف دینے کی بات آتی ہے, ایک مہنگا تیل جو ہے وہ تو پوری دنیا کے لیے تکلیف دہ ثابت ہو سکتا ہے, انکلوڈنگ دا امریکنز دیم سیلز. پاکستان تو اس کی تکلیف اس وقت برداشت کر ہی رہا ہے 55 روپے فی لیٹر اضافے کے ساتھ, لیکن وہاں امریکہ کے اندر بھی آئل پرائسز جو ہیں اس کی وجہ سے بڑھ گئی ہیں. اب isn't this a question کہ who is going to blink first؟ پہلے اپنی تکلیف کا ذکر کر کے جو ہے کون 2 قدم پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہوتا ہے؟ کیا وہ امریکنز ہوں گے, کیا وہ ایرانینز ہوں گے؟ ان دونوں میں سے آپ کے خیال میں سب سے پہلے بلنک کون کر سکتا ہے؟ In my very personal opinion, اور جس کو میں based on the calculation کہہ رہی ہوں, US would blink first. Why I say this? جو رپورٹس بہت زیادہ ڈسکس نہیں ہو رہی, اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ رپورٹ ہے جس کے مطابق جو شیل آئل جو اپنی پروڈکشن بھی ہے یو ایس کی, وہ بھی اس کیپیسٹی میں اب نہیں ہے کہ بہت ان دا لانگ رن سسٹین کر سکے. دے نیڈ آئل اگین. وہ جسے کہتے ہیں نا, ایک آئل کی بھوک ہے یو ایس کی جو ختم ہونے کو نہیں آتی, اور اس میں آپ نے کئی شکلیں دیکھی. آپ نے کویت میں دیکھا 90s میں کیا ہوا, پھر آپ نے عراق میں 2003 کا ایپیسوڈ دیکھا, پھر 2011 کا ایپیسوڈ دیکھا. سو بیسکلی یہ یاد رکھیں کہ آئیڈیالوجی اپنی جگہ, اسرائیل کی سپورٹ اپنی جگہ, آئل از اسٹل ان دا سینٹر. آئل کو کنٹرول کرنے کا جو خواب ہے یو ایس کا, اس کی بہت ساری کیلکولیشنز جو ہیں اس کو غلط ثابت کر دیا. بیکاز اگر آپ کو یہی نہیں پتا تھا کہ آپ کا جو دشمن ہے وہ بارودی سرنگیں بچھا سکتا ہے جا کے اسٹریٹ آف ہارمز میں, اور وہ وہاں پہ ایسی ویسلز کریٹ کر سکتا ہے جو آپ کو سیٹلائٹ امیجری سے ویسلز لگ رہی ہیں بٹ وہ اصل میں گھوسٹ بوٹس ہیں. انہوں نے ڈسیپشن سے بہت کام لیا ہے, یہ ابھی شاید خبریں آئیں گی باہر, آپ دیکھیے گا. تو جو آرٹ آف ڈسیپشن ڈسپلے کیا ہے ایران نے, اور جو سرپرائز کیا ہے کہ میرے خیال ہے دوسرے تیسرے دن ان کی ٹاپ لیڈرشپ اڑا دی گئی, ڈیکیپیٹیشن آف آیت اللہ.
اس کے بعد 9 days وداؤٹ دا نامینیشن IRGC نے جیسے سسٹین کیا ہے ریگولر آرمی نے, دس از ورتھ اسٹڈنگ. اب جب اتنا ڈیپ سسٹم آپ کے سامنے آیا ہے کہ وہ لوگ تو امبیڈڈ ہیں, نیوکلیئر تو چھوڑ دیں آپ اس کو, تو ان کے تو دیر از نتھنگ ٹو لوز. آئی ایم ٹیلنگ یو ویری اوپنلی, بیکاز CNN کے کورسپونڈنٹس ایران نے اپنے اندر الاؤ کیے ہوئے, وہ ان کے انٹرویوز کر رہے ہیں, آپ نے بھی دیکھے ہوں گے. تو انہوں نے تو اپنے آپ کو میڈیا کے لیے اوپن کیا ہوا ہے, وچ مینس کہ ان کو اس سے کوئی ڈر نہیں ہے کہ ان کا جو ڈیمیج ہے وہ رپورٹ ہوتا ہے اور کیسا امیج جاتا ہے ویسٹرن میڈیا میں. دے آر اوپن ٹو اٹ, سو اٹس ڈو اور ڈائی فار دیم. سو ناؤ ڈونلڈ ٹرمپ از فائنڈنگ اٹ ڈیفیکلٹ ٹو گیٹ آؤٹ آف دس. اور آپ دیکھیں, مجھے نتنیاہو بتا دیں آپ کو کہاں نظر آ رہا ہے, تو فور فرنٹ پہ کمپلیٹ اونرشپ آف دس وار از ناؤ لائز ود US. ٹھیک ٹھیک. انس, اس ساری چیز میں آبویسلی کیا ایران کا اس سارے معاملے میں صرف سروائیو کر جانا, اپنے ڈیفنس کو جو ہے اسی طرح متحد رکھنا, اپنی جو لیڈرشپ ہے اس کو اپنی جگہ کے اوپر رکھنا, کیا یہی سکسیس کہلائے گا, یا آپ کے خیال میں اس کی جانب سے, یا جس طرح اس نے امریکن بیسز کو ہٹ کیا ہے اور ابھی تک جس طرح امریکنز کا اس وار کا بل بڑھتا جا رہا ہے وچ از ان بلینز آف ڈالرز, 9 میرے خیال میں آخری فوجی بتائے گئے تھے جو پینٹاگون نے باقاعدہ طور پہ اعلان کیا ہے کہ ہمارے 9 سولجرز جو ہیں وہ اب تک مارے جا چکے ہیں. کیا اس ساری چیز کو ہی ایران کی ایک فتح قرار دیا جائے گا, دیٹ دے سروائیو سچ اے بگ اٹیک؟ نہیں, میرے خیال سے ایران کی فتح صرف یہ نہیں ہوگی کہ ایک اتنا بڑا اٹیک سروائیو کرنا, بلکہ ایران کی جو انٹیلیجنس کیپیبلٹی کو جس طرح اس نے انہانس کیا ہے پچھلے سال جون سے لے کے اس سال فروری کے درمیان میں کوئی 8 سے 9 مہینے کا جو یہ عرصہ بنتا ہے, اس کے اوپر ایران کی انٹیلیجنس کیپیبلٹی کی فتح جو ہے وہ ایکچوئل معنی میں ان کی نظر آئے گی. کیوں؟ کیونکہ ایرانی سسٹم نے صرف امریکی سسٹم سے نہیں لڑنا تھا, بلکہ راستے میں جب ایرانی میزائل ایک لانچ ہوتا ہے تو اس کو عراق میں, سیریا میں, اسرائیل کے اندر اور امریکن سسٹمز جو ہیں وہ 3 ڈفرینٹ لیئرز کے ذریعے, یا اگر اس نے گلف ممالک میں ہٹ کرنا ہے تو ڈفرینٹ لیئرز کے ذریعے گزرنا ہوتا ہے. ایک دوسرا یہ کہ ہم نے دیکھا کہ متحدہ عرب امارات میں, بحرین میں اور دوسری اور جگہوں پہ, کویت میں ہوٹلز کے اوپر ٹارگیٹ کیا گیا, اور ایک چیز دکھائی گئی کہ وہ انٹیلیجنس پریسیشن تھی ایرانی رجیم کی جانب سے یا ایران کی جانب سے, کہ ان کے پاس اتنی انٹیلیجنس کیپیسٹی ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ کون کس وقت اور کس ہوٹل میں موجود ہے اور وہ اسی جگہ کو ٹارگیٹ کرنا چاہتے ہیں. تیسری بات یہ کہ ایک جو مت تھی امریکن سپیریورٹی کی, پرٹیکولرلی انٹیلیجنس اور سیٹلائٹ امیجری کو لے کے, اس کو ایران نے بالکل ہی اس مت کو ختم کر دیا ہے. جیسے زنیرہ بتا رہی تھیں کہ جو آرٹ آف ڈسیپشن تھا وہ اس 8 مہینے 9 مہینے کے اندر ایران نے اتنا زیادہ ماسٹر کیا ہے کہ وہ ڈیکوائے ہیلی کاپٹرز, ڈیکوائے جیٹس جو ہیں, they have been inflicting greater damage to the American artillery or to the Israeli artillery, because اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ ڈیکوائے کو اصلی سمجھ کے ٹارگٹ کرتے ہیں. اور ہم نے فوٹیجز دیکھی کہ جہاں پہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے لیکن ہیلی کاپٹر کو فار انسٹنس ٹارگٹ کیا گیا تو ہیلی کاپٹر بلیڈز ہی نہیں ہٹے. تو صرف جو متھ توڑنا would be considered, جو امریکن myth of superiority تھا, ٹیکنالوجیکل superiority, intelligence superiority اور satellitical imagery کی جو superiority تھی, اس کو توڑنا will be considered the real victory of Iran in this particular war. اس جنگ کے تناظر میں ایران کی جو حقیقی معنوں میں فتح ہے وہ اس تناظر میں دیکھی جائے گی. زنیرہ, پاکستان اور بھارت کے درمیان جب جنگ ہوئی تھی تو اس کے بعد سے فورن پلیٹ فارمز کے اوپر دونوں ملکوں کو دیکھنے کا نظریہ دیگر ممالک کا تبدیل ہوا تھا, خاص طور پہ پاکستان کے حوالے سے. میرے خیال میں پاکستان کی پوزیشن کی جو سپریورٹی ہے اس میں ایک مینی فولڈز اس کے اندر ہم نے اضافہ ہوتا ہوا دیکھا. آپ کے خیال میں اس جنگ کے بعد واٹ وی آر ڈسکسنگ رائٹ ناؤ کہ امریکنز کا جس طرح پیسہ لگ گیا یا جس طرح دے گاٹ ٹریپڈ ان دس وار, اور اس کے بعد ایران کی ریزسٹنس اس ساری چیز کے بعد, اینڈ دین دا فیلو مسلم کنٹریز خاص طور پہ جو مڈل ایسٹ سے تعلق رکھتی ہیں, اس کے بعد آپ کے خیال میں واٹ سارٹ آف سیناریو ڈو یو سی؟ بیکاز اس میں ایک اور کانٹیکسٹ بھی ہے کہ کئی ایسے ممالک ہیں جنہوں نے ایکچولی امریکہ اور اسرائیل کا ساتھ دینے سے انکار کیا, اسپیشلی دا یورپینس اینڈ دا برٹش. مطلب انہوں نے اپنی بیس تو دے دی لیکن انہوں نے کہا کہ ہمارے فوجی وغیرہ آپ کے پاس نہیں آئیں گے. منصور, میں I was about to say what you just said کہ جب پاکستان انڈیا کی وار ہوئی تھی اور رافیلز ٹارگیٹ ہوئے تھے, اس کے بعد پوری دنیا کی کانورسیشن اس ڈائریکشن میں چلی گئی تھی کہ صرف ایلیٹ ملٹری اکوپمنٹ ہونا آپ کے لیے کافی نہیں ہے, آپ کے پاس ویسے ٹرینڈ سولجرز ہونا زیادہ ضروری ہے, اور اگر وہ ہوں تو آپ اس سے کم بھی کوئی لیس پریولیجڈ
ऑटोमेशन भी इस्तेमाल कर लेते हैं। एग्जैक्टली वही हुआ है। इसको बहुत टेक्निकल टर्म है, इट्स कॉल्ड मैगजीन डेप्थ प्रॉब्लम। वो ये है कि अगर आप 50 बॉल्स को शूट डाउन कर सकते हैं, आपके पास एक मशीन है, और जो दुश्मन है उसको पता है कि आपकी कैपेसिटी 50 की है, तो वो 50 कोई $5 के बने हुए बॉल्स आपकी तरफ फेंके जा रहे हैं, और आप जितनी दफा उसको शूट डाउन कर रहे हैं, आप अपने कोई $100 के जो शूट डाउन करने के लिए मिसाइल यूज कर रहे हैं उनको साथ इस्तेमाल कर रहे हैं। सो जो पीछे आपका आर्सेनल है वो खाली होता जा रहा है। क्या आपके पास इतनी फास्ट प्रोडक्शन है कि आप उसको जल्दी जल्दी उतने ही बना के भेजते रहें? तो ये प्रोग्रेशन शायद सोची नहीं थी, और अब आप देखेंगे सबकी इसी डायरेक्शन में बातचीत जाएगी। और दूसरी डायरेक्शन ये जाएगी कि वो सब प्रोडक्शन इतनी ज्यादा बढ़ाने के लिए आपको सप्लाई चेन्स में इन्वॉल्व होना पड़ता है, और वो इस वक्त किसके पास है? वो चाइना के पास है। सो दिस वॉर हैज चेंज्ड कंप्लीटली द ग्लोबल नैरेटिव कि आपके पास बड़ा कोई आर्सेनल है, अमेरिकन मिलिट्री कॉम्प्लेक्स है, डेविड स्लिंग है, आयरन डोम है, वो सारा इसने बिल्कुल फ्लैट करके रख दिया है, रबल बना दिया है। एंड द अदर फैक्टर दैट यू सेड, जीसीसी कंट्रीज वुड हैव टू rethink their policy कि क्या उन्होंने they are going to remain caught up between the two things। इजराइल और ईरान का जब भी कोई मामला बनेगा, क्या हमने बीच में कैजुअल्टी बनते रहना है, या हमने कोई टर्की जैसी प्रैग्मेटिक अप्रोच लेनी है जिसमें वो नेटो का भी मेंबर है और वो तेहरान से भी मिलता है और वो रशिया से S-400s भी खरीदता है। सो इट्स अ बिग क्वेश्चन मार्क। इट्स गोइंग टू लीव दैट राइट देयर फॉर द जीसीसी कंट्रीज कि आगे उन्होंने कैसे चलना है। अनस, और मैं इसी रेफरेंस में जो पाकिस्तान इंडिया की जो जंग थी उसी रेफरेंस में जो चाइनीज टेक्नोलॉजी थी उसके हवाले से उसको भी एकदम बूस्ट मिला था। पूरी दुनिया को पहली दफ़ा उसने वॉर थिएटर के अंदर देखा कि जनाब किस तरह उनका असलहा जो है वो इस्तेमाल होता है या उनके लड़ाका तैयारे जो है वो इस्तेमाल होते हैं। और देवर डिस्कशंस के अमेरिका शायद एक फेडिंग सुपर पावर बनता जा रहा है और चाइना वो अब राइज की तरफ जो है वो जा रहा है। इस वॉर के बाद इवन दो चाइनीज़ एंड रशियंस मतलब स्पेकुलेटिव गुफ्तगू है कि हाँ जी ठीक है उनका कोई रोल है या नहीं है, उसको मतलब फॉर्मली किसी ने अब तक एक्सेप्ट नहीं किया है, लेकिन आपके ख्याल में इस वॉर के बाद इन दो बड़ी सुपर पावर्स रशिया और चाइना को भी एक बूस्ट मिलेगा कि वी हैव अ वीकनिंग सुपर पावर इन अमेरिका नाउ? मेरे ख्याल से रशियन टेक्नोलॉजी को इस वॉर के बाद ज़्यादा एक बूस्ट मिलेगा, क्योंकि रशिया और ईरान के जो टाइज थे, पर्टिकुलरली डिफेंस टाइज थे, वो काफ़ी ज़्यादा हमें नज़र भी आए और ओवर द टाइम भी हमें नज़र आते गए। और ख़ास तौर पे अगर आप यूक्रेन वॉर के तनाजुर में भी देखें तो रशिया को शहीद ड्रोन्स की जो सप्लाई थे, कामिकाज़े ड्रोन्स की सप्लाई, अब तो काफ़ी ज़्यादा जगहों पे ईरानियन ड्रोन्स की जो प्रोसेसिंग या जो फैसिलिटी है, प्रोडक्शन फैसिलिटी है, वो मॉस्को के अंदर भी है, मॉस्को से मुराद रशिया के अंदर भी है। तो मेरे ख्याल से रशियन टेक्नोलॉजी को इसके साथ बहुत बड़ा एज मिलेगा। लेकिन एक बात यहाँ पर जो जुनैरा कह रही थी, जस्ट टू फर्दर दैट पॉइंट, ईरानी ऑफिशियल्स जिनसे मेरी बात हुई और होती आ रही है, उनका यही कहना है कि जब प्रेसिडेंट पेज़ेश्कियान की जानिब से वो बयान दिया गया था कि किसी ने वो माजरत चाहते हैं, ईरान माजरत चाहता है खित्ते के ममालिक से, और उनकी कोई इंटेंशन नहीं थी, वो एक ओवर स्ट्रेच था। जो रजीम थी या जो सिपा थी या IRGC थी, सिपा काउंसिल, रहबर काउंसिल जिसे कहते हैं, उनको वो एक पेज पे ज़रूर थे कि जी आइंदा हम ये अटैक नहीं करेंगे और सिर्फ उसी सूरत में करेंगे कि अगर खलीजी ममालिक की एयर स्पेस या किसी लैंड स्पेस या एयर स्पेस इस्तेमाल होती है ईरान पर हमले के खिलाफ, और वो इंतज़ार कर रहे थे रेसिप्रोसिटी का उन खलीजी ममालिक की जानिब से। जो बड़ा प्रॉब्लम उस वक्त हुआ, ये ईरानी वर्जन और मेरी कुछ डिप्लोमेट्स जो खलीजी ममालिक में बैठे हुए डिप्लोमेट्स हैं, वेस्टर्न भी डिप्लोमेट्स भी हैं, उनका भी ये कहना है कि बड़ा इशू उस वक्त शुरू हुआ जब प्रेसिडेंट ट्रंप की वो ट्वीट आई जिसमें उन्होंने किसी तरह ईरान को नीचे दिखाने की कोशिश की, ये कहकर कि ईरान ने किसी तरह का सरेंडर कर दिया है। वो सरेंडर का जो लफ्ज़ था वो ईरानी अवाम के लिए ह्यूमिलिएटिंग था, ईरानी पब्लिक के लिए भी ह्यूमिलिएटिंग था, ईरानी हुक्मरानों के लिए भी ह्यूमिलिएटिंग था। और यही वजह है कि अब जो हो रहा है गल्फ़ के अंदर या मिडल ईस्ट के अंदर, उसका डायरेक्ट जो लेना देना है वो ट्रंप साहब की ख्वाहिशात या उनकी जो वर्बल डायट्राइब है उसकी वजह से सबसे ज़्यादा इतनी ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो एग्जैसरबेट हो रही हैं और इतनी ज़्यादा टेंशन राइज कर रही हैं। प्रॉब्लम अब यहाँ पे आके रुकता है कि ट्रंप साहब को या प्रेसिडेंट ट्रंप को या US को कौन ये बात बावर करवाएगा कि जो आप कर रहे हैं वो खित्ते के लिए डेट्रीमेंटल है, वो मिडिल ईस्ट के लिए डेट्रीमेंटल है, वो सिर्फ UAE या बहरीन तक नहीं है। ये आग है, आग के शोले बराबर में भी आते हैं, राइट में भी जाते हैं, लेफ्ट में भी जाते हैं। अमेरिका को डायरेक्टली इंपैक्ट नहीं करेगा, लेकिन वो ये बात US एडमिनिस्ट्रेशन या ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को कौन बावर करवाने को तैयार है, फिलहाल ये सामने नहीं आया। बैक चैनल नेगोशिएशन हमें नजर आए हैं, रशियन प्रेसिडेंट की बातचीत हुई,
China has been involved, Pakistan ke Deputy Wazir Azam, Field Marshal Asim Munir, they've been involved as well. We know that Saudi Arab has been involved as well. बैक चैनल के ज़रिए बातचीत हो रही है, लेकिन क्या ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन इस पॉइंट को वो उसके ऊपर रिसीवेबल सिग्नल वो शो कर रही है या करने को तैयार है कि जी इस जंग के ज़रिए अमेरिका के नुकसान के बजाय ख़ित्ते का ज़्यादा नुकसान है और उनके एलाइज का ज़्यादा नुकसान है? ये एक बड़ा की क्वेश्चन है जिसका जवाब फ़िलहाल तो नज़र नहीं आ रहा कि कोई देता हुआ हमें नज़र नहीं आता। और अनस, इसके अंदर जो डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से आप ये बात कर रहे हैं, क्या जो लोकल इस वक्त पोल्स वहाँ से आ रहे हैं रिगार्डिंग दिस वॉर, उसमें तो मेजॉरिटी यही कहते हैं कि जनाब मेजॉरिटी जो है वो इस जंग के हक में नहीं है, लेकिन रिपब्लिकन्स अलबत्ता सपोर्ट कर रहे हैं ट्रंप को। आपके ख्याल में डोनाल्ड ट्रंप ऐसे पोल्स का भी कोई ख्याल रखेगा? नहीं, मुझे नहीं लगता कि प्रेसिडेंट ट्रंप को ऐसे पोल्स का वो कोई ख्याल रखते हैं, और उनकी जो लैंग्वेज भी ऑप्ट करते हैं वो उसी का एक जो है शाखसाना है। आप देखें हाल ही के अंदर अभी जो एक एग्जिट पोल आया, प्री मिड टर्म इलेक्शन जो पोल आया, और उसके अंदर कहा गया कि जी 67% ऑफ दी अमेरिकन जो हैं वो इस जंग के ख़िलाफ़ हैं। और उसी का जो सेकंडरी क्वेश्चन था वो ये था कि जी क्या इस जंग के तनाजुर में आप अमरीकी सदर का मुआवजा होते हुए, इम्पीच होते हुए देखते हैं? तो लोग अमूमी तौर पे 58% लोगों का कहना था कि जी हाँ। अब बात यहाँ आके रुकती है कि ये तो एक पब्लिक सेंटिमेंट है, इस टाइम पर अमरीकी सदर मुआवजे से बहुत दूर है, लेकिन मिड टर्म इलेक्शन ज़्यादा दूर नहीं है, और प्रॉब्लम फिर वहीं आके रुक जाएगी कि क्या वो फैक्टर होगा या क्या वो सेलेबल पॉइंट होगा अमरीकी सदर को अब अपनी आवाम के लिए कि वो इस जंग में जाके ना सिर्फ अपने आप को जस्टिफाई कर सकें बल्कि अपने आप को किसी ना किसी तरह विक्टोरियस भी शो कर सकें, ताकि वो मिड टर्म इलेक्शन में सर्वाइव कर सकें। बहुत शुक्रिया अनस मलिक आपका, जुनैरा अजहर साहिबा आपका भी बहुत शुक्रिया। दोनों मेहमान नाज़रीन हमारे साथ मौजूद थे। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में क्या कुछ हो रहा है, ईरान की जंग जो इस वक्त अमेरिका और इजराइल के खिलाफ जारी है, उसके बारे में हम गुफ्तगू कर रहे थे। कुछ पाकिस्तानी सियासत के बारे में भी बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, मशरिक़ वुस्ता की जंग जहां आलमी मईशत के लिए खतरा बन चुकी है, वहीं पाकिस्तान के दाखिली महाज पर भी सियासी और मौशी बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है। एक तरफ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 55 रुपये फी लीटर के हालिया इजाफे के बायस हुकूमत को शदीद तनकीद का सामना है, तो वहीं दूसरी जानब अदालती महाज पर इमरान खान की रिहाई के लिए तहरीक इंसाफ पूरी तरह मुतहरिक दिखाई दे रही है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस में सजा मौतली की दरख्वास्तों पर समाअत के दौरान बैरिस्टर सलमान सफदर ने पहली बार मेडिकल ग्राउंड्स पर मुकदमा लड़ने का इंदिया दिया। इसी सिलसिले में इमरान खान को इलाज के लिए शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल करने की दरख्वास्त भी कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या ईद से कबल इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करके कोई रिलीफ दिया जा सकता है? नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के लिए कानूनी मुश्किलात का यह सफर सिर्फ इस्लामाबाद तक महदूद नहीं, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के लिए भी कानूनी शिकंजा सख्त होता जा रहा है। पेशावर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने रेडियो पाकिस्तान हमला केस के चालान में वज़ीर आला सुहेल आफरीदी समेत साबिक सूबाई वज़रा तैमूर सलीम झगड़ा और कामरान बंदिश को बाकायदा मुल्ज़िम नामजद कर दिया है, जिससे सूबाई हुकूमत की सियासी साख और इस्तेहकाम पर सवालात खड़े हो गए हैं। इन्हीं बैरूनी और कानूनी दबाव के बीच तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात और तलखियां भी मंजर आम पर आने लगी हैं। सेनेटर मिशाल यूसुफजई के हालिया इल्जामात से भरपूर ट्वीट ने पार्टी सफ़ों में इख्तलाफात को एक बार फिर वाज़ेह कर दिया है। सेनेटर मिशाल यूसुफजई ने शौकत बसरा और दीगर पार्टी अहदेदारान पर अपने खिलाफ मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा करने का इल्ज़ाम आयद करते हुए आने वाले वक्तों में किताब लिखने का इंदिया भी दिया है। ये सूरत हाल जाहिर करती है कि तहरीक इंसाफ इस वक्त बेक वक्त कई महाजों पर नबर्द आज़मा है, जहाँ एक तरफ कानूनी जंग है तो दूसरी तरफ अंदरूनी टूट फूट का खतरा बदस्तूर मौजूद है। आम सवाल यह है कि तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से मेडिकल ग्राउंड्स पर केस लड़ने की नई हिकमत अमली क्या इमरान खान के लिए रिलीफ का रास्ता हमवार कर सकेगी, और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला और काबीना की संगीन मुकदमात में नामजदगी विफाक और सूबे के ताल्लुकात पर क्या असरात मुरतब करेगी? इसी अहम मौजू पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इख्तियार वली साहब, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब। दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। हुमायूं मोहम्मद साहब, सबसे पहले आपके पास आना चाहेंगे, तब्दीली आई है स्ट्रैटेजी के अंदर, इमरान खान साहब की सेहत को लेकर मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर जो है अब उनके लिए रिलीफ मांगा जा रहा है, ये फैसला आखिर क्यों किया गया? जबकि हुकूमत का तो ये कहना है कि उनको जो रिलीफ दिया जा रहा है, मेडिकली जो उनकी ट्रीटमेंट्स हो रही हैं वो बाकायदगी से हो रही हैं, इसके अलावा और कौन सा रिलीफ मिल सकता है उन्हें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, इस तरह है कि इमरान खान का जो सेहत का मसला है वो उनकी आंख की बीनाई है।
ان کی ایک سائڈ کی آنکھ جو رائٹ آئی ہے اس کی بینائی جو ہے جو لاسٹ ہمیں پتہ چلا تھا فرسٹ ٹائم پتہ چلا تھا وہ یہ تھا کہ جس کو حکومت چھپاتی رہی تھی 5 دن کے لیے اور وہ تھا کہ 6/36 دیٹ مینس 85% آف دی بینائی ختم ہو گئی تھی. اس کے بعد ان لوگوں نے ٹریٹمنٹ کی اور اس ٹریٹمنٹ کا ان لوگوں نے بتایا کہ یہ ٹریٹمنٹ ہوئی. تو جو ٹریٹمنٹ بتایا تھا وہ ٹریٹمنٹ بذات صحیح ٹریٹمنٹ ہے, اسی بیماری کی ٹریٹمنٹ ہے, لیکن چونکہ ہم لوگوں نے وہ وٹنس نہیں کیا, ہم لوگوں نے صرف نوٹس, ہم لوگوں کو صرف بتایا گیا. تو اگر میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے اس طریقے سے کام کیا اور کام کسی اور طریقے سے کیا تو جو بتانے والی بات ہے وہ تو ٹھیک ہے اپنی جگہ پر ہے. سو وی انڈرسٹینڈ کہ جو ٹریٹمنٹ بتائی گئی ہے وہ ٹھیک ہے. اس کے جو آؤٹ کم تھا وہ 6/24 ہو گیا تھا. دیٹ مینس 75% ابھی بھی بینائی نہیں تھی. آپ جب بھی بینائی کا ذکر کرتے ہیں آپ ان ایڈڈ آئی کا کرتے ہیں, آپ ایڈڈ آئی کا نہیں کرتے. اس کے بعد جو ابھی ریسنٹ ہوا تھا اس میں انہوں نے کوئی بتایا نہیں ہے, فالو اپ نہیں دیا کہ جو سیکنڈ ٹریٹمنٹ ان کی ہوئی تھی تو اس کے بعد 2 ہفتے 3 ہفتے بعد جو ان کا دوبارہ ایگزامینیشن ہوا ہے اس میں کیا فرق پڑا ہے. میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں کہ بھائی میں نے ان کو ریفریکٹیو ایرر کے ساتھ ٹھیک کر کے ان کو گلاسز پہنا دیے تو ایک 6/6 ہے دوسرا 6/9 ہے. میں ان کی ان ایڈڈ آئی کی بات کر رہا ہوں جو ایکچوئل ہوتا ہے, تو وہ ہمیں نہیں پتا. اب ہم سے سوال پوچھا تھا جب ہماری حکومت تھی اور میاں نواز شریف صاحب کنوکٹڈ تھے اور ان کو پرابلم تھی, کوئی کہہ رہا تھا ان کے ایمیننٹ ہارٹ اٹیک ہونے والا ہے, یہ ہونے والا ہے, وہ ہونے. تو اس وقت یہ ہوا تھا کہ جو جیل کے جو رولز ہیں, مینول رولز ہیں, ان کے مطابق اگر اس میں کوئی چیز نہیں ہوتی تو پھر آپ اس میں چیزیں لا سکتے. اور ان کو سیکشن میرے خیال میں 401 کے تحت ان کو اجازت دلائی گئی تھی. اور اس وقت کے جو چیف جسٹس صاحب تھے ان کے کورٹ میں یہ تھا, انہوں نے سوال پوچھا تھا حکومت وقت سے کہ کیا آپ میاں نواز شریف کی جان کی گارنٹی دے سکتے, زندگی کی گارنٹی دے سکتے, جو کہ آف کورس کوئی نہیں دے سکتا. تو ہم لوگوں نے کہا نہیں, اور اس کے بعد ایک کیسکیڈ سٹارٹ ہوا اور وہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے 50 روپے کی ایفیڈیوٹ, بات 50 روپے کی نہیں ہے, بات اس ایفیڈیوٹ کے احترام کی ہے جس پہ کہا گیا تھا کہ یہ ودن 6 ویکس واپس آ جائیں گے. جس کے بارے میں وہی میں پوچھنا چاہتا ہوں, میں جج صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا یہ جج صاحب آج یہ سوال اٹھائیں گے کیا جو ٹریٹمنٹ عمران خان کو دی جا رہی ہے ان کی آنکھ کی, اور یہ آنا جانا ہو رہا ہے ایز این آؤٹ پیشنٹ ہو رہا ہے, کیا وہ گارنٹی دیتے ہیں ہمیں کہ ان کی آنکھ کی بینائی دوبارہ 6/6 ہو جائے گی اس ٹریٹمنٹ کے ساتھ؟ دین آئی ایم ہیپی. اگر وہ نہیں کہتے دین یہ میرا مطالبہ ہے کہ ان کو ہاسپٹل کے انوائرمنٹ میں بھیجا جائے جہاں پہ ان کی زیادہ کلوزلی طریقے سے ان کی ٹریٹمنٹ ہو سکے. اس پہ اگر آپ کو جج صاحب نے یہ پوچھ لیا کہ ہمایوں صاحب یہ بتائیے کہ آپ کے پاس گارنٹی ہے کہ ان کو ہاسپٹل شفٹ کرنے سے ان کی آئی سائٹ 6/6 ہو جائے گی, تو اس کا کیا جواب دیں گے پھر آپ؟ دیکھیں تو یہ تو سوال ہم نے بھی کہا تھا نا اس وقت کہ کیا ان کے پاس گارنٹی ہے یا نہیں ہے, لیکن اس وقت میں جو ہوں نا, میں اس وقت پرابلم میں ہوں. میں یہ نہیں کہہ سکتا, میں اپنی کوشش پوری کر سکتا ہوں, میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہاں میں اس بندے سے علاج کروانا چاہتا ہوں, and then it is my responsibility because it is my eye, it is my responsibility, it is my choice of doctor. میری رسپانسبلٹی ہو جاتی ہے. لیکن جب آپ مجھے کہتے ہیں ہمایوں تم ان سے نہیں تو منصور سے ٹریٹمنٹ کراؤ گے, تب میں آپ سے پوچھوں گا. میں ویسے میں کہہ رہا ہوں نا, ڈاکٹر منصور بھی ہو سکتا ہے نا, خالی ایک وہ تو نہیں. تو اب میں پوچھ سکتا ہوں کہ آپ جس سے کرنا چاہ رہے ہو کیا آپ مجھے گارنٹی دیتے ہو, بیکاز آئی ڈو ناٹ ٹرسٹ. میں ٹھیک ہے سر, آ گیا مجھے. لیٹ می آسک دی گورنمنٹ آن دس. اختیار ولی صاحب, یہ لوگ اب کورٹ پہنچ چکے ہیں, کورٹ میں ان کی ہیئرنگ بھی لگ گئی ہے, اور جو دلیل انہوں نے دی ہے ہمایوں صاحب نے, یہ آپ نے سن لیا. پاورفل دلیل ہے سر, عمران خان صاحب کے پاس بیسٹ علاج کی سہولیات ہونی چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ منصور بھائی. سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ ٹھیک ہے انہوں نے عدالت میں درخواست دے دی ہے, تو ان کو کچھ within some certain circle and limit of law NRO چاہیے. تو ٹھیک ہے NRO چاہیے نا, اس کو آپ NRO ہی کہتے تھے نا, یہ NRO ہی تھی نا. تو نواز شریف کو انہوں نے NRO ہی کہا تھا نا کہ جب ان کو اجازت دی گئی تھی کہ نواز شریف ڈیل کر کے چاہے نواز شریف NRO لے کے جائے. یہ شفا ہاسپٹل جو ہے, شفا ہاسپٹل لندن میں ہے سر, یہ لندن میں ہے سر.
सर मैं तो यही कह रहा हूँ, जेल से तो बाहर ही है ना, जेल तो नहीं है ना, लंदन जाने में तो और NRO अस्पताल हो जाने गया। में फर्क नहीं है आपके ख्याल में? तो आपके पास क्या गारंटी है कि फिर शिफा के बाद ये लंदन नहीं जाएंगे? आप दे दें, मेरे पास, आप दे दें गारंटी। मैं तो ऐसे ही कह रहा हूँ, बात है जहन में आ रही है। दूसरी बात मैं ये बात बताना चाहता हूँ, डॉक्टर साहब की बातें मैंने सुनी है, क्या इमरान खान साहब की जो आई साइट थी वो पहले 6/6 थी? हाँ, ये मेरे देखा। ख्याल में तो 6/6 नहीं थी। ठीक, नहीं He रीडिंग was ग्लासेस never तो वो 6 पहनते by थे, 6. रीडिंग ग्लासेस पहनते थे, तो वो मैंने खुद जिसकी देखा हुआ उन्हें पहनते हुए। जिसकी रीडिंग ग्लासेस पहनी होती है वो बंदा 6/6 नहीं कहलाता। ठीक एज भी एक फैक्टर है। ठीक 70 प्लस हो चुके हैं, 75, अल्लाह उनको और लंबी जिंदगी दे। मुझे उनकी जिंदगी से या उनकी उम्र से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना सियासत में किसी के मतलब बीमारी या उस पे मजाक उड़ाना, ये मेरी तरबियत भी नहीं है। लेकिन ही वॉज नेवर 6/6, ठीक अल्लाह उनको सेहत दे। लेकिन एक बात जो आज मैंने देखी, सिंस हमारे पास पैनल पर मेरे जो ऑनरेबल कोलीग बैठे हुए हैं, ही इज ऑल्सो अ डॉक्टर, और मेरे डॉक्टर दोस्त जो है तो वो हमें बताएगा, उनको बताना चाहिए क्या द मेडिकल प्रोटोकॉल विच हैज बीन अडॉप्टेड फॉर ऑनरेबल इमरान खान साहब, क्या उससे कोई बेहतर मेडिकल प्रोटोकॉल हो सकता है? ठीक है, मैं पूछता हूं सर। डॉक्टर साहब, मुल्क से बाहर, जी, मुल्क से बाहर, मुल्क के अंदर ऐसे मेरे ख्याल में कभी नहीं है, कोई नहीं है। ये बेहतरीन मेडिकल फैसिलिटी थी, और इस पर ये लोग अभी तनकीद इन्होंने छोड़ दी है। अब ये एक दूसरी साइड पे आ रहे हैं, ये यहाँ वहां की इन्होंने बातें शुरू कर दी। तो मेरे ख्याल में जो इनका बुनियादी गिला था कि उनका इलाज, तो शायद घर के लोग भी अगर उसके पास होते हैं या वो खुद उनके पास इख्तियार होते, तो इससे बेहतरीन इलाज उनका नहीं हो सकता जो हमने करके दिखाया है। ठीक, हम किसी की सेहत पर और किसी की जिंदगी पर मैं जरा पूछ लूं सियासत सर, नहीं। मैं पूछ लूं हमायूं साहब, ये सबसे पहले बताइएगा कि इमरान खान साहब की इवन जेल में जाने से पहले, अब तो जेल में भी उनको काफी टाइम हो गया, लेकिन जेल में जाने से पहले भी उनकी आईसाइट 6/6 तो नहीं थी? अच्छा सर, देखिए ऐसा होता है, दो चीजें होती है, एक शॉर्ट साइटेडनेस होती है, एक आप जो दूर की नहीं कर सकते वो चीज होती है, मायोपिक और प्रेस बायोपिक। तो ये दो चीजें होती हैं। अच्छा, नंबर 2, अब जैसे इख्तियार वली साहब ने कहा है कि उनकी एज का है, मेरे ख्याल में उनकी दाहिनी आंख जो है ना वो 76 साल की है, और उनकी बाइनी आंख जो है ना वो 25 साल की है। क्योंकि वो प्रॉब्लम तो सिर्फ एक ही आंख में है। डिजीजेस एज के साथ जरूरी नहीं है कि हो, और जो एज रिलेटेड डिजीज होती है वो आमतौर पे बाज दफा दोनों में साइमल्टेनियसली होती है, एक में ज्यादा होती है, एक में कम होती है, लेकिन एज रिलेटेड इज ऑलवेज ऑन द बोथ साइड्स। ठीक है, हाँ एक साइड पे जरा ज्यादा होती है, एक पे बिल्कुल ये नहीं होता फलाना। नंबर 2, वो सही कहते हैं, वो शॉर्ट साइटेड जिनको नजर की ऐनक होती है, वो नॉर्मली वो होता है कि जो चीज वो करीब की चीज नहीं देख सकते वो दूर की देख सकते हैं, और बाज लोग दूर की नहीं देख सकते हैं। अब एक शख्स है जो आपको मुसलसल 3 महीनों से बता रहा है कि मेरी दूर की नजर कमजोर होती जा रही है, कमजोर, और एक आंख की बता रहा है। अब उसमें ये याद रखें, जो गफलत है जिसको क्रिमिनल नेग्लिजेंस कहते हैं, वो ये है कि 3 महीने में आपने उस वक्त तक उनका मुआयना नहीं कराया जब तक उनकी आंख के अंदर, बकौल जो फ्रेंड ऑफ द कोर्ट है, मींस कोर्ट इटसेल्फ, वो ये आपको नहीं बताते कि डॉक्टर ने कहा है कि 6/36 मींस 85। इमरान खान कहता है कि जब मैं अपनी सही आंख, लेफ्ट आंख के ऊपर हाथ रखता हूं तो सलमान सफदर साहब, मुझे आपका चेहरा नजर नहीं आता, सिर्फ रोशनी महसूस होती है। ये बहुत सीरियस है, जिसकी बेसिस पे आधी रात को जाके उनको इंजेक्शन लगाया, वरना सुबह भी लगा सकते थे या अगले दिन लगा सकते थे, आधी रात को उसी वक्त क्यों किया? अच्छा, अब अगर कोई मुझे ये कहे कि जी उसमें सिक्योरिटी है, तो दैट मींस आपकी कैपेसिटी नहीं है कि आप सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सके। बहुत स्पेशल आपका कमरे हो जाते हैं, वहां पे कर लेते हैं। एक और चीज आ जाती है, देखिए हम लोग पाकिस्तान के डॉक्टरों के ऊपर ईमान रखते हैं, हम समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर हर स्पेशलिटी के डॉक्टर्स बहुत अच्छे हैं, और मैं उनसे एग्री करता हूं कि जो ट्रीटमेंट दिखाई गई है, जो बताई गई है, वो ठीक है, वो सही है। अच्छा। लेकिन यहाँ पे ये मेरा प्रेरोगेटिव है, ये मेरा प्रेरोगेटिव है, मेरी आंख है, मेरा प्रेरोगेटिव है। मैं 3 स्पेशलिस्ट में से एक स्पेशलिस्ट को दिखाना चाहूंगा, एक को नहीं दिखाना चाहूंगा, और चूंकि मैं मेरे पास ये है, मैं अच्छा मेरी एक पोजीशन भी है। नहीं तो इसमें बाय डिफॉल्ट इसमें सर बात लंबी हो जाएगी। डॉक्टर साहब, इसमें जिस तरह आप फरमा रहे हैं कि उनकी मर्जी का डॉक्टर होना चाहिए, तो सर ये उनकी मर्जी का डॉक्टर पाकिस्तान से बाहर भी हो सकता है?
نہیں میرا نہیں خیال کہ عمران خان کبھی پاکستان سے باہر جا کے ٹریٹمنٹ کرائیں گے انٹل انلیس کوئی اکوپمنٹ ایسا ہو کہ جس کی وجہ سے آپ بتا دینا پاکستان میں ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں میرا نہیں خیال دیکھیں اس کی ٹریٹمنٹ میں پوچھ رہا ہوں کہ کیا باہر کی ٹریٹمنٹ, کیونکہ آپ خود بھی ڈاکٹر ہیں, آپ کو بہتر پتا ہے, کیا باہر کی ٹریٹمنٹ میں اور یہاں کی ٹریٹمنٹ میں اور جیل کی ٹریٹمنٹ میں کوئی فرق ہے, یا پھر ہم مطلب کہہ سکتے ہیں کہ نہیں باہر زیادہ بہتر علاج ایسا ہوتا ہے جیل کی ٹریٹمنٹ میں اور جیل سے باہر کی ٹریٹمنٹ میں زمین آسمان کا فرق ہے. پاکستان کی ٹریٹمنٹ میں اور پاکستان سے باہر کی ٹریٹمنٹ میں صرف ایک فرق ہو سکتا ہے کہ اگر یہاں پہ کوئی ایسا اکوپمنٹ ہو جو نہ ملتا ہو, جیسے فار ایگزامپل جو ایک وہ پیٹ سکین ہوتا ہے وہ ہر جگہ دستیاب نہیں ہے, وہ پاکستان میں 2 یا 3 جگہ پہ ہے, یا اگر کوئی پرابلم ہو تو یہ آپ کی باڈی میں بتا دیتا ہے کہ کس جگہ کے اندر کینسر ہے, تو وہ چیز کر سکتا ہے. یہ پیٹ سکین ہر جگہ نہیں ہوتا, تو وہاں پہ پھر اکوپمنٹ ریلیٹڈ کچھ چیز ہو تو اور بات ہے. ڈاکٹر میں سر عمران خان صاحب کی بیماری سے ریلیٹڈ کہہ رہا ہوں, کیا کوئی ایسی چیز ہے جو پاکستان سے باہر ہو اور پاکستان میں نہ ہو؟ میرے خیال میں اس کے دیکھیں 2 ٹریٹمنٹ ہو سکتے ہیں. ایک تو جو این ٹی وی جی ایف ٹریٹمنٹ ہے, انٹراویٹرل انجیکشنز ہے, وہ ہے. دوسرا لیزر کا اس میں ایک رول ہو سکتا ہے جتنا مجھے علم ہے, چونکہ یہ میری اسپیشلٹی نہیں ہے, لیکن جنرلی جو میں نے پڑھا ہے اس میں لیزر کا وہ ہو سکتا ہے, وہ چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن پرابلی وہ لیزر پاکستان میں ہے. ٹھیک ہے, میں ذرا اگلے ٹاپک پہ جانا چاہوں گا. اختیار ولی صاحب, یہ خیبر پختونخوا حکومت کے حوالے سے انسداد دہشت گردی عدالت نے جو ہے وہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی اور دیگر صوبائی وزراء جو ہیں ان کے حوالے سے چلان جمع کرایا ہے اور انہیں باقاعدہ ملزم ڈکلیئر کر دیا ہے. اب ریسنٹلی ہم نے دیکھا تھا کہ ایکچولی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے آپ لوگوں کی میٹنگز بھی اٹینڈ کرنا شروع کر دی تھیں, چیزیں کوآرڈینیٹڈ شروع ہو گئی تھیں خیبر پختونخوا حکومت اور وفاق کے درمیان. کیا تلخیاں دوبارہ بڑھنے لگی ہیں کیونکہ ان کی گرفتاری کے احکامات بھی جاری کیے گئے, اس کیس میں ان کی نامزدگی بھی ہو رہی ہے, کیا حالات پھر خراب ہو رہے ہیں خیبر پختونخوا حکومت کے ساتھ؟ منصور بھائی یہ 2 اینگل ہیں اس کے. ایک آپ کی کوارڈینیشن ہے, جو آپ کی ریاستی ذمہ داریاں تھی آپ وہ پوری نہیں کر رہے تھے, آپ کو اس پہ آمادہ کیا گیا اور آپ نے اپنی ریاستی ذمہ داریاں پوری شروع کرنی, اور اس کی وجہ سے وہ میٹنگز بھی ہوئی, کوارڈینیشن بھی پیدا ہوئی, اور صوبے کے لیے فنڈز کی بات بھی آپ نے کی, ایریئرز کی بھی بات کی, اور صوبے کے تمام مسائل آپ نے آ کر پرائم منسٹر کے ساتھ بیٹھ کر ڈسکس کیے, کمیٹی بنائی گئی اور وہ ابھی تک چل رہی اور اپنا کام کر رہی ہے. سو یہ آپ کی ریاستی ذمہ داری تھی. ٹھیک ہے. اب دوسرا اینگل اگر لے لیں تو جہاں پر ان کی نامزدگی ہے 9 مئی کے کیس میں ریڈیو پاکستان میں, تو دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, ہم ایک صوبے کے لوگ ہیں, ہم ایک دوسرے کو پرسنلی بھی جانتے ہوتے ہیں, اور ہمیں یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ کون اس وقت کیا کر رہا ہے, کون کس واقعے میں کون ملوث ہے. سو اس میں ڈاکٹر ہمایون صاحب جو ہے یہ ان کو بھی پتا ہے کہ اپنا جو سہیل آفریدی ہے he was very much there. It's a very common, it's an open secret in پشاور. آپ کہیں بھی جائیں آپ پوچھیں تو آپ کو لوگ منہ بولے بتا دیں گے کہ مطلب یہ تھا, ان کی ویڈیوز تھی, ان کی کلپس ہے, ان کی سپیچز تھے, یہ موجود تھے, موقع پر دیکھے گئے. ابھی اگر یہ جا کے نامزد ہوتے ہیں تو میرے خیال میں وہ ان کا قانونی جرم تھا, اور جرم سے جو ہے قانون سے کوئی بھی مبرہ نہیں ہوتا اور بالا نہیں ہوتا. if he is a sitting چیف منسٹر, اگر پاکستان کا وزیر اعظم ڈسکوالیفائی ہو سکتا ہے, یہ وہ اسٹیپ ڈاؤن کیا جا سکتا ہے, تو سہیل آفریدی تو ہے وہ تو اس کی کیا بات ہے, وہ بھی ہو سکتے ہیں, کوئی ضروری وہ نہیں ہے. اس کا دس ڈزنٹ مین کہ وہ چیف منسٹر ہے تو ان کو قانون جو ہے تو اپنے گرفت میں نہیں لے گا, ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی. میں کہتا ہوں جرم جس نے بھی کیا ہے سپیئر نہیں ہونا چاہیے, چاہے وہ سہیل آفریدی ہو چاہے وہ ہمایوں مومن صاحب. یہ تو پھر آپ لوگوں کے لیے پرابلمٹک سچویشن نہیں ہو جائے گی آگے چل کے؟ لیگل ایشوز اگر ہوئے تو پھر ظاہری بات ہے آپ لوگ کل کو یہ بھی کہیں گے کہ جناب دیکھیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, جبکہ ایکچولی وہ کیسز کے اندر نامنیٹ ہو رہے ہیں. دیکھیں آئی ایم شیور منصور صاحب آپ بھی ہوں گے کہ جو ریڈیو پاکستان ہے وہ کہاں پہ ہے, اور جو ویڈیوز جن کا ذکر اختیار ولی صاحب کہہ رہے ہیں وہ کس جگہ کی ہیں. یہ جو پارلیمنٹ ہاؤس ہے اس کے سامنے جو چوک ہے اس میں اس پل کے نیچے کی تصویریں ہیں جس پہ جو سامنے آئی تھی, لیٹلی آئی تھی, اور اس پہ جو مطلب پروونشل اسمبلی, اچھا پروونشل اسمبلی, سوری ادھر پروونشل اسمبلی کی بات کر رہا ہوں, وہ بھی پارلیمنٹ ہاؤس ہی ہے نا سر جی. اچھا تو اس سے کافی فاصلے پر ہی ہے. اچھا ایک بات یاد رکھیں, انہوں نے کہا وہ اسپیچیں کی تھی, اسپیچ کرنے سے
دیکھیں جو ریڈیو پاکستان کو جلاؤ گھیراؤ کے بارے میں ایک سپیچ ہوئی ہے سینٹ آف پاکستان میں، اس میں ایمل ولی نے کہا ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ کن لوگوں نے چلائی اور کس لوگوں کو فریم کیا جا رہا ہے. یہ اس میں ہاؤس کے اندر یہ تقریر ہوئی ہے. نمبر 2، اگر میں تقریر کرتا ہوں کسی جگہ پہ that does not mean کہ I am involved in the crime. نمبر 2، اگر میں وہاں پہ سڑک کے اوپر میری ویڈیو ہے that does not mean کہ میں اس کرائم کے اندر ملوث تھا. To be present at the site of the crime and to be involved in the crime are two different things. ہمایوں صاحب مجھے ایک منٹ if you actually are holding a procession، آپ نے گیدرنگ اکٹھی کی ہو، وہاں پہ آپ تقریر کریں اور وہاں پہ کہیں چلو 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 فلاں جگہ پہ چلو، اور پھر آپ وہ پورا کراؤڈ فلاں جگہ پہ لے جائیں اور اس کے بعد let me complete sir let me complete sir let me complete اور آپ وہ پورا کراؤڈ لے کے وہاں پہ چلے جائیں اور وہ کراؤڈ وہاں پہ دنگا فساد کرے، توڑ پھوڑ کرے. is the person who is giving that speech responsible or not? if that speech جو کی ہے اس کے یہ ورڈنگز اس کا آپ کے پاس ہے کہ ہاں میں یہ کہہ رہا ہوں، ڈاکٹر ہمایوں وہاں کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ آؤ سارے مل کے چلتے ہیں اور اس کو توڑتے ہیں، اس کو جلاتے ہیں، اس کو گھراتے ہیں، یہ کرتے ہیں، yes I should be punished for it. لیکن اگر آپ کے پاس وہ اسپیچ نہیں ہے، there is no hard evidence، تو پھر circumstantial evidence کی بیس پہ آپ اس قسم کے ڈیسیجن نہیں لے سکتے. میں ہمایوں صاحب اگر میں ایک 200 بندے کا کراؤڈ اس کو پمپ اپ کروں اور ہمایوں محمد صاحب کے گھر کے باہر لے جاؤں اور میں کہوں کہ چلو چلو ہمایوں محمد کے گھر کے باہر چلو، اور وہاں پہ جا کے اس کے بعد میں وہاں پہ وہ 200 بندوں میں سے 100 بندہ آپ کے گھر میں جا کے توڑ پھوڑ کر دے، میں رسپانسبل نہیں ہوں اس کا، کیونکہ وہ 200 بندہ بے شک میں لے کر آیا لیکن اس میں سے 100 نے آپ کے گھر کے ساتھ جو کچھ کیا I am not responsible. Is that what you're saying? مجھے بول لینے دے سر مجھے بول لینے دے، پھر اس کے بعد آپ بول لیں. سر دیکھیں منصور صاحب، اس طرح ہے، آپ میرے گھر کے باہر آ کے احتجاج کریں سڑک کے اوپر، وہ سڑک جو اوپن ہے آپ کے احتجاج کے لیے، آپ ضرور آ کے احتجاج کریں، کوئی امپلیکیشن نہیں ہے. آپ وہاں پہ کہتے کہ جلاؤ گھیراؤ توڑو، yes you will be implied، لیکن اگر وہ ایویڈنس نہیں ہے just by coming there and protesting over there، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، اس چیز کے اوپر کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ پوری دنیا میں ہوتا ہے، ہر جگہ پہ آپ کے وہاں پہ جا کے لوگ کرتے ہوئے. لوگ کس جگہ پہ نہیں کیا، فرانس میں آپ نے دیکھا ہے، یو ایس میں آپ نے دیکھا ہے، ہر جگہ پہ دیکھا ہے. ہاں آپ جو لوگ اس کے اندر گئے ہیں اور ان کو وہاں سے پکڑا گیا ہے، ان کو وہاں پہ آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے، تب آپ ضرور کر. لیکن جہاں پہ آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہے وہاں پہ یہ نہیں کہہ سکتے اختیار ولی صاحب کہ یو ور دیر. پوائنٹ نوٹڈ سر. اختیار ولی صاحب، لے جانے والا قصوروار نہیں، اندر جانے والا قصوروار ہے، یہ لب لباب ہے. ہمایوں صاحب، سب سے پہلے reference to our previous program we had, I think میرے خیال میں کہ 3 مہینے پہلے ہم نے آپ کے اسٹوڈیو میں بیٹھ کے کیا تھا، آپ فزیکلی موجود تھے اس وقت، اور نعیم حیدر پنجوتا صاحب تھے. وہ ویڈیو ہم نے آپ کے پروگرام میں چلائی تھی، آپ کو دکھائی بھی تھی. اور اس میں آنریبل چیف منسٹر صاحب خود فرما رہے تھے کہ میں کور کمانڈر ہاؤس پہنچ چکا ہوں اور آپ سب پہنچے ہیں. کیا وہاں پہ کوئی ولیمہ تھا؟ احتجاج سر، محمد صاحب کہہ رہے ہیں احتجاج کر سکتے ہیں آپ. کور کمانڈر ہاؤس کو کسی نے نہیں توڑا جوڑا. مجھے ذرا تھوڑا سا آگے چلنے دینا جی، میں بتاتا ہوں. پھر اس کے بعد کور کمانڈر ہاؤس، اور پھر اس کے بعد جب آپ گئے ہیں ریڈیو پاکستان میں، ریڈیو پاکستان میں لوگوں نے اپنی جانیں، جب آپ نے آگ لگا دی نیچے منزل کو، وہاں سے لوگوں نے چھلانگے لگا کے اپنی جانیں بچائی ہیں. ایک بات تو میں کہوں گا، دیکھیں عدل و انصاف فقط حشر پہ موقوف نہیں، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. آپ بھلے اچھے دلائل دے دیں، آپ بھلے قانون کا سہارا اس میں سکم لے کر آپ اپنے آپ کو بری بھی کرا لیں گے، عدالتوں سے بری بھی ہو جائیں گے، لیکن ایک بات طے ہے، جانتے آپ بھی ہیں اور ہم بھی ہیں کہ اس واردات کے پیچھے آپ ہی تھے، آپ کی پارٹی تھی، آپ کا سی ایم تھا. اس وقت آپ کی سٹنگ کیبنٹ میں جو پروونشل اسمبلی کے، جو پروونشل گورنمنٹ کی کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے ایسے وزیر ہیں، 3 لوگ ایسے ہیں جو منہ پہ نقاب پہن کر، جنہوں نے ریڈیو پاکستان پر حملہ کیا تھا. ٹھیک، ان کی آنکھوں سے ان کی شناخت ہو سکتی ہے. اور یہ میرے بھائی ہمایون صاحب کو پتہ ہے، اٹس این اوپن سیکرٹ. یہ کوئی مذاق نہیں، کوئی بہتان نہیں ہے کہ میں وہ کر رہا ہوں، کسی پہ ڈال رہا ہوں اور لگا رہا ہوں الزام. نہیں، یہ اوپن چیزیں ہیں، یہ دنیا کو معلوم ہے. تو میرے خیال میں ٹھیک ہے، عدالت میں ہمیشہ
चीजें कभी कुछ साबित होती हैं, कुछ नहीं होती, कुछ में टाइम लग जाता है, बंदों को वो शक की बिना पर वो लिवरेज भी मिल जाती है, वो निकल भी जाते हैं, बरी भी हो जाते हैं, जमानतें भी हो जाती हैं, लेकिन अखलाकी तौर पर ये चीज आपके गले का तोक है, किसी न किसी को तो इसकी कीमत अदा करनी बहुत पड़ेगी। और शुक्रिया, एक बात में बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। इख्तियार वली साहब, सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब गुफ्तगू कर रहे थे। नाज़रीन, सियासत के मैदान के हवाले से वहाँ पे तो ये फाइट चलती रहती हैं, लेकिन आज खेल के मैदान में भी एक फ़ाइट थी जो कि एक्चुअली फ़ाइट नहीं साबित हुई और बिल्कुल एक वन साइडेड मैच जो है वो साबित हुआ पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान। इसके बारे में डॉक्टर नुमान नियाज़ साहब से गुफ्तगू करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। पाकिस्तानी सियासत के बाद पाकिस्तानी क्रिकेट की कुछ बात करते हैं। आज ढाका में जो कुछ हुआ वो कोई क्रिकेट मैच नहीं था, बल्कि कौमी बैटिंग की इज्तिमाई खुदकुशी लग रही थी। पूरी टीम 30 ओवर्स में 114 रन पर ढेर हो गई। वनडे क्रिकेट में पाकिस्तान का बांग्लादेश के खिलाफ सबसे कम स्कोर था। मैच में एक वक्त था जब पाकिस्तान की टीम 82 पर 9 विकेटें गंवा चुकी थी और 50 ओवर्स के मैच में पाकिस्तानी टीम की तरफ से 100 रन बनाना भी एक बहुत बड़ी कामयाबी लग रही थी। बांग्लादेश ने पाकिस्तान की जानिब से दिए गए 115 रन के हदफ को 15वें ओवर में हासिल कर लिया। हालिया T20 वर्ल्ड कप में भी पाकिस्तान की टीम सुपर 8 मरहले में ही टूर्नामेंट से बाहर हो गई थी और अब बांग्लादेश के खिलाफ नाकिस कारकर्दगी पर शायकीन एक दफ़ा फिर शदीद मायूस हैं। इसी में मजीद बात करेंगे। स्पोर्ट्स एनालिस्ट डॉक्टर नुमान नियाज़ साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। सर, श्रीलंका के अंदर भी मार पड़ी, बांग्लादेश गई है टीम, वहाँ पे भी हमारे साथ यही सब कुछ हो रहा है। टीम भी बदल ली, बाबर को ड्रॉप कर दिया, साइम अयूब को ड्रॉप कर दिया और बहुत से खिलाड़ी ड्रॉप हुए, लेकिन यहाँ से तो कामयाबी भी हमसे ड्रॉप हो गई है। मंसूर, एक तो आप सरप्राइज ना हुआ करें, बस हम यही है, ये हमारा एक रियल क्रिकेटिंग फेस है और इससे शायद हमने नीचे जाना है, हमने आगे नहीं जाना। और उसका रीज़न है, ये मैं मायूसी की बात नहीं कर रहा। अनफॉर्चुनेटली अगर आप देखें कि T20 के फॉर्मेट को हमने घुसाने की कोशिश की वनडे इंटरनेशनल्स में। अ, एक यूनुस खान ने एक स्टेटमेंट दी थी, उन्होंने सोशल मीडिया पे उन्होंने कहा था कि एक बाबर आजम को गिराने के चक्कर में पूरी पाकिस्तान क्रिकेट गिरा दी, आपने नैरेटिव बदल दिया। मैं आपसे सबसे पहले ये सवाल करता हूं कि आपका डिबैकल होता है वर्ल्ड कप में 2026 के T20 में, आपका जो हेड कोच है वो चले जाता है न्यूजीलैंड, वहां से वो डायरेक्ट पहुंचता है ढाका और प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहता है कि हमने प्लेयर्स ड्रॉप नहीं किए, हम एक्चुअली नए यंगस्टर्स को चांस दे रहे हैं। तो उसने वो यंगस्टर्स देखे नहीं हुए। सो दैट इज आयरॉनिक, नंबर वन। नंबर टू, यही क्रिकेट बोर्ड जो है क्यों नहीं आइडेंटिफाई कर पा रहा, क्यों हम सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करना चाह रहे हैं, क्यों हम बीमारी की तशखीस और डायग्नोसिस पे नहीं जा रहे। शायद गैरी कर्स्टन और जेसन गैलिस्पी जो हैं वो चाहते थे कि कुछ सही करें और उन्होंने आइडेंटिफाई किया था जो पाकिस्तान की फॉल्ट लाइंस थी आपके टेक्निक मेथड में। मैं और आप जैसे लोग रोते रहते हैं कि दुनिया की क्रिकेट बहुत आगे चली गई, हम इरेलेवेंट हो गए, कि वो साइंटिफिक हो गई। मुझे तो लग रहा है हमारे पास तो बेसिक्स भी नहीं थी। आज 140 पे जहाँ पे बॉलर आया है और आपके बैट्समैन जो टॉप ऑर्डर है, तीनों के तीन जो डेब्यूटेंट्स हैं उनको तो लग पता गया, उनको समझ ही नहीं आई, थोड़ा सा गेंद हिला है एंड यू वर एट सी। आप तो 82 पे ऑल आउट थे, वो तो उसने रिव्यू नहीं लिया उसका फहीम अशरफ का, और उसके बाद एक कैच निकल गया। सो आप तो 50 ओवर ये लड़के नहीं खेल सकते। सो आई हैव सर्टेन क्वेश्चंस टू आस्क कि क्या बाबर आजम वनडे से ड्रॉप होता था जो उसका बेस्ट फॉर्मेट है, क्या साइम अयूब वनडे से ड्रॉप होता था साउथ अफ्रीका में जिसने वो परफॉर्मेंस करके आया था, पिछले 13 मैचेस में उसके 200 थे। क्या चले फखर जमान अगर इंजर्ड है तो वी कांट से मच अबाउट इट। वेयर इज साउथ शकील जो मिडिल ऑर्डर आपकी रोटेट करता था, आखिरी वनडे इंटरनेशनल उसका 50 है इंडिया के अगेंस्ट चैंपियंस ट्रॉफी में। तो आई पर्सनली फील इट इज इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी। और दूसरा, माइक हैसन समझ रहा है कि ये शायद फ्रेंचाइज की टीम खिला रहा है, बिट्स एंड पीसेस। आज आपने 3.25 बॉलर खिलाए हुए थे 50 ओवर के मैच में। सो आई डोंट नो व्हाट इज ही अप टू। और जितनी बैटिंग वो डीप करता है वहां से उतनी आपकी टॉप ऑर्डर वल्नरेबल हो जाती है। सो लेकिन डॉक्टर साहब, यू विल एक्सेप्ट दिस थिंग कि जैसे ये अब ठीक है ये सीरीज हो रही है, यहाँ पे PSL शुरू होना है, इन्हीं लड़कों में से जो है वो आप देखिएगा चौके छक्के मार रहे होंगे और उसके बाद आप ही बैठ के, मुझे पता है मैं आपके बारे में खास तौर पे बात करूँ, आप ही बैठ के उनकी तारीफें कर रहे होंगे कि देखें क्या ज़बरदस्त बैट्समैन, क्या फाइंड आई है PSL के अंदर पाकिस्तान के पास। नहीं, मैं वैसे तो मैं यहाँ पे मैं कॉन्ट्राडिक्ट करूंगा, क्योंकि PSL मैं समझता हूँ कि बजाय कि वो एक हमारा सोशल इंट्रोडक्शन बनता और एक प्लेटफॉर्म बनता, फाइनेंशियली तो शायद वो बहुत अच्छा कर रहा होगा,
लेकिन वो नेमेसिस बन गया पाकिस्तान क्रिकेट का। ये जिस किस्म के लड़कों को पाकिस्तान की कैप मिलती है, यकीनन आपको और मुझे भी मिल जाती है अगर हम एज हैड बीन ऑन आवर साइड अगर, क्योंकि ये आपने बहुत चीप कर दी, बहुत सस्ती कर दी पाकिस्तान की कैप। और आप अनफॉर्चुनेटली आप ये चीज देखो कि मैं वो जो इंडिया की अब हिस्टोरिकल हो गई, वो तो T20 की उनकी शायद जनरेशनल टीम बन गई है, उसमें सवाए वरुण चक्रवर्ती के जो एक फर्स्ट क्लास मैच खेला हुआ है, बाकी मिनिमम को 27 खेला है, कोई 30 खेला है, कोई 84 खेला है, कोई 67 खेला है। जब तक आप रेड बॉल क्रिकेट में सर्वाइव करना नहीं सीखेंगे, आप 50 ओवर की क्रिकेट में कैसे सर्वाइव करेंगे? इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ T20 बैटरिंग प्लस टेस्ट क्रिकेट की आपको टेक्निक चाहिए, मिडल ओवर्स आपको चाहिए। ना आप प्लान करते हैं, ना प्रोसेस ड्रिवन है, ना आपके प्लेयर्स जो उनकी बेसिक स्किल में साइंटिफिक चीजें नजर आ रही हैं। अब तो मुझे आज जो अफसोस हुआ वो ये हुआ कि आपके यंगस्टर्स जो हैं ये मेरिट पे सेलेक्ट हुए हुए हैं, इसमें कोई दो आ रहा नहीं है। शायद एक आधा 19-20 हो, बाकी सारे मेरिट पे हैं। तो इसका मतलब है इनके बेसिक स्किल सेट में भी फुकदान है, और इसका ये मतलब है कि पाकिस्तान की क्रिकेट में ये 140 का बॉलर ही नहीं खेलते। नहीं, मैं डॉक्टर साहब उसके अंदर आई मीन आई डोंट वांट यू यूज द वर्ड, बट मुझे करना पड़ेगा। आई वांट टू बी द डेविल्स एडवोकेट। क्या एक मैच के बाद ही तमाम इन यंगस्टर्स को जो है वो इस तरह रिजेक्ट कर देना जायज़ है? नो, नॉट एट ऑल। मैं बल्कि आपके साथ हूँ। आपने पीछे जब आप 2023 के वर्ल्ड कप के बाद आपने 25 से 27 लड़के खिला दिए थे, उनमें से कुछ लड़कों में स्पार्क्स ऑफ ब्रिलियंस था, वो किधर गए? ठीक। होता क्या है कि अब ये लड़के आप खिलाएंगे, 18 महीने में आपका वर्ल्ड कप है, ODI वर्ल्ड कप है साउथ अफ्रीका, नामीबिया, जिम्बाब्वे में, और इन लड़कों को आप फिर बाहर कर देंगे उखाड़ पिछाड़ करके, और उसके बाद जो है वो पुराने बाबों की तरफ आप दोबारा चले जाएंगे और रीइंफोर्स करेंगे फेलियर्स को। दिस हैज बिकम साइक्लिकल। मैं टोटली आपसे एग्री करता हूँ। अगर अब आप इन लड़कों को आपने खिला दिया है, तो इनको आप नंबर ऑफ मैचेस उसी तरह की पेशेंस दिखाएं जैसा T20 में आपने साइन के साथ दिखाई है। कैरी देम नाउ, लेट्स सी कि दूध का दूध और पानी का पानी हुआ। इनमें से अच्छे पोटेंशियल के लड़के होंगे, वो डेवलप हो जाएंगे। एक ऑन अ लाइटर नोट आखिरी सवाल, ये जो अभी आपने कहा आप उन्हीं बाबों के पास वापस चले जाएंगे, आई होप यू डिड नॉट मीन बाबर आजम। Yes, I mean now. यार बात सुने मंसूर, I just wanted this clip. I just wanted this clip. अगर आपने बाबर आजम को खत्म करना है तो यार एक दफा डन एंड डस्टेड करें ना। ठीक है। आपने टाका क्यों है हम सारों को? मतलब आप खत्म करें, आगे चलें, जो लड़के उनकी रिप्लेसमेंट आते हैं तो वो देख लें। अब आप मुझे आपके सामने यार आप कंपेयर कर लो, आपके पास केस स्टडी है, जो आपने ये सेमीफाइनल्स 2 देखे और फाइनल देखा वर्ल्ड कप 20 का, कहाँ खड़े होते हैं आपके लड़के और उनके लड़के? बहुत शुक्रिया डॉक्टर नुमान नियाज़ साहब आपका। नाज़रीन, डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद थे। पाकिस्तान टीम की एक और हार, और इसमें तो अब बांग्लादेश के साथ, और वो भी ढाका के अंदर। तफसीलात आपने उनसे जानी। प्रोग्राम से अब तक इतना ही। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।